अस्सलाम वालेकुम नरगिस बेटा। वालेकुम सलाम। जी मेरा पुत्र। मैंने वो नरगिस बात कर रही हूँ। थोड़ा सा नरगिस ऊंचा बोलिएगा प्लीज। हाँ जी, मैं नरगिस बात कर रही हूँ। मैंने आपसे पूछना था, एक तो मैं बीमारी में आपसे कुछ मशवरा करना था जी। कि कुछ जिस्म की इस तरह रहता है कि मैं जो भी दवाई खाती हूँ वो खाने तक की ब्लड प्रेशर भी है, शुगर भी है और ये आर्थराइटिस भी है और साइनस भी है। तो मैं काफी परेशान हूँ। सुबह उठती हूँ ना, वजू करने के साथ ही मेरे ना ये साइनस का प्रॉब्लम शुरू हो जाता है। जबकि मैंने 6 माह पहले अभी ऑपरेशन कराया है इसका। उन्होंने मेरे अंदर से सारे वो जो है ना पॉलिप्स वो निकाले हैं और मैं काफी सीरियस ऑपरेशन में गई हूँ। तो वो 6 माह भी नहीं गुजरे तो अभी वो फिर दोबारा फिट पड़ने लग गया इसी तरह ही। और ज्यादातर ये होता है कि दर्द बहुत ज्यादा होती है सर में और इतना पानी निकलता है कि मैं आपको क्या बताऊं। पानी नाक से निकलता है? जी, वो रेशा निकलता है। एक छोटा टॉवल जो है ना वो मैं टिश्यू से छोड़ दी है, टॉवल इस्तेमाल करती हूँ। उसमें मैं ये होता है कि मैं सर में दर्द शुरू हो जाती है, मैं अपनी इबादत भी सही तरह नहीं कर पाती। वैसे करता मैं लेट जाऊँ भी इससे मैं बस सर भारी होना शुरू हो जाता है। वो भी अक्सर तंग करती है तो उस वजह से भी परेशान रहती हूँ। मेरी बस ये प्रॉब्लम्स है और कुछ रूहानी तौर पे भी आपसे पूछना था कि आखिर मैं जब इलाज करवा लेती हूँ तो फिर भी मेरी बीमारी क्यों नहीं जाती। अभी भी मैं सीरियस ऑपरेशन से फारिग हुई। नरगिस, मैं अभी छोटे से वक्फे में जाऊंगा, आपने फोन बंद कर देना है, लेकिन टेलीविजन पे आपने हकीम साहब का इसका जवाब सुनना है। मैं जवाब जो है वो वक्फे से जब वापस आता हूँ ताला हकीम साहब के सामने आपका जो मसला है उसको रखते हैं, इंशाल्लाह ताला वो जवाब देंगे। एक छोटा सा वक्फा, वापस आते हैं। और ए आबे जमजम, मैं तुझे रसूल खुदा का वास्ता देती हूँ। ए आबे जमजम, तुझे रसूल करीम का वास्ता देती हूँ, मेरे लिए बाइसे शिफा बन। मेरे मौला रसूल खुदा ने फरमाया अगर ना बनेगा तो मैं शिकायत कर दूंगी रसूल खुदा से। आप यकीन करें 100% फायदा होगा इंशाअल्लाह। ये आबे जमजम सब सुनता है, वो नहीं चाहेगा कि उसकी शिकायत हो जाए। वो हर हाल में आपको बाइसे शिफा बनेगा। अल्लाह हुक्म करेगा शिफा का, क्योंकि रसूल खुदा का वास्ता आप लगा रहे हैं, इतनी बड़ी सोर्स लगा रहे हैं आप। रहमतुल लिल आलमीन, 18,000 आलम हैं इस कायनात में और रहमतुल आलमीन का वास्ता दे रहे हैं कि जमजम के ऊपर आप किबला रुख होकर जमजम आपने पीना है। आपने सूरह फातिहा जो है उसको 41 दफ़ा 41 टाइम्स, दरूद शरीफ 7 दफ़ा, आखिर 7 दफ़ा अव्वल और आखिर पढ़ना है। और आपने इस पानी को आखिरी दफ़ा दरूद पढ़ने से पहले 41 दफ़ा कंप्लीट करने के बाद आपने अल्लाह से दुआ करनी है और वास्ता रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे, अल्लाह यकीनन शिफा देगा। ये डिप्रेशन के पेशेंट्स के लिए पर्टिकुलरली हकीम साहब ने आपको नुस्खा बताया। जी शहबाज, अस्सलाम वालेकुम बेटा। जी शहबाज। जी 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 फरमाइए बेटा। सर सरगोदा से शहबाज बोल रहा हूँ। मेरा बेटा 10 साल का। जी माशाल्लाह। क्या नाम बेटे का? उसका ना वो गांठिया बीमारी है सर, गले से बनती है, आगे उसके 2 दिल के वाल लीक हो गए हैं। तो डॉक्टर साहब कहते हैं हमारे पास इसका इलाज कोई नहीं है, बस ये अल्लाह ताला बेहतर करेगा, अल्लाह से दुआ करें। आपने कहाँ दिखाया इसको मेरे बेटे, पहले ये बताइए। ये दिल के वॉल लीक हो गए हैं? और चिल्ड्रन जो है ना हॉस्पिटल उधर है डॉक्टर अपना ना मोहम्मद अख्तर सुल्तान, उसको चेक करवाया। सरगोदे से भी काफी चेक कराया लोगों को। तो दिल के लीक वॉल्व बंद नहीं हो सकते वो कह रहे हैं? जी जी। अच्छा, मसूद सादिक से मुलाकात हुई कभी चिल्ड्रन हॉस्पिटल में आपकी? नहीं सर, ये चिल्ड्रन जो है उसमें चेक कराया या सरगोदे में जो जितने डॉक्टर है ना दिल को सब कुछ चेक कराया है। देखो, अपने अपने यकीन की बात होती है। मैं नहीं समझता कि कोई भी डॉक्टर कम डॉक्टर होता है, लेकिन मेरी एक दफा आपसे रिक्वेस्ट जरूर है कि चिल्ड्रन हॉस्पिटल में डॉक्टर मसूद सादिक से बात कर लीजिए। जी जी। मैं ऑन एयर नाम ले रहा हूँ इसलिए क्योंकि आप एक मजबूर बाप हैं। जी जी जी। तो सर ये अपना उधर लाहौर में ही बैठता है? लाहौर में हाँ, वाइस चांसलर हैं ये वहाँ पे। आप वहाँ पे जाइए। जी जी सर। ठीक है, मसूद सादिक, याद रखना जो वो मशवरा दे वो कर लेना है। मेरा अंधा इत्मीनान है उन पे। जी जी। नेक आदमी है और अल्लाह ताला कोई रास्ता कोई वसीला जरूर निकालेगा। जी जी। शहबाज, अब आपने बात सुनी है हकीम साहब की। 10 साल का बेटा है हकीम साहब इनका, दिल के वॉल लीक और गठिया की बीमारी है जो गला सूज जाता है। अच्छा देखिए, मैं अर्ज करूंगा इन भाई के लिए कि बही का फल, उसको इंग्लिश में क्वींस कहते हैं। बही का फल खाएं तो दिल के आर्जे के लिए बहुत बेहतरीन है। हकीम साहब, बही बड़ी सख्त होती है, इसका मुरब्बा खाया जा सकता है?
ہم مربع بھی کھا سکتے ہیں، لیکن بہی کو آپ کدوکش کر لیں، کدوکش کرنے کے بعد کھا لیں، ہے نا. آدھا پیس کھانا ہے، آدھا پیس کھانا ہے. اور مولا متقیان علی علیہ السلام نے فرمایا کہ دل کے عارضے میں اگر یہ استعمال کریں گے تو آپ کو فوری رسپانس نظر آئے گا، مطلب دل کے مریض کو فوراً فائدہ نظر آتا ہے. اور ہم نے اپنے تجربے میں دیکھا ہے کہ ہم نے بہت سارے ایسے مریضوں کو کھلایا، جیسے بچوں کے دلوں میں سوراخ ہوتے ہیں، ان کو کھلوانا شروع کیا تو وہ کھاتے رہے پورے سال. انہوں نے مربع کھایا، سیزن میں انہوں نے ڈائریکٹ پھل کھایا. چھوٹے بچے ہوتے ہیں ان کو کدوکش، یا بزرگ ہوتے ہیں ان کو کدوکش کرا کے ہم کھلوا دیتے ہیں. بس آدھا پیس کھانا چاہیے صبح میں اور آدھا پیس شام میں کھا سکتے ہیں، اور ورنہ ایک دفعہ بھی کھائیں گے تو بھی فائدہ ہوگا. اور یہ جو ناشپاتی ہے، ناشپاتی یہ دل کے شکل کی ہوتی ہے، اور ناشپاتی کھانے سے بھی عارض قلب دور ہوتا ہے، دل کی جلا بڑھتی ہے، یعنی کہ دل کی لائف کو بڑھاتی ہے ناشپاتی. اچھا، اس کے علاوہ میں عرض کروں گا کہ یہ مدد لیں ایک دعا سے بھی. اللہ بڑا کریم ہے. صبح نماز فجر کے بعد، چونکہ بچہ 10 سال کا ہے، یہ پڑھ سکتا ہے، اس بچے نے خود پڑھنا ہے. صبح نماز فجر کے بعد اپنے گریبان میں منہ ڈالیں اور یہاں ناک کے پاس گریبان کو پکڑ لیں، اور اول و آخر 7 مرتبہ درود شریف اور اذان کہے یہ بچہ، اقامت کہے، اور اس کے بعد 7 مرتبہ سورہ الفاتحہ پڑھ کے اندر پھونک لیں. آپ دیکھیں گے یہ جو میں نے طریقہ بتایا، آپ دیکھیں گے کہ بے انتہا فرق محسوس ہوگا، اور یہ بچہ خود بتائے گا کہ فرق محسوس ہوگا. اور اس کچھ عرصے کے بعد 40-50 دن کے بعد جا کے ٹیسٹ بھی کرا لیں، ٹیسٹ میں بھی تبدیلی آ جائے گی. مجھے اس پہ اتنا یقین ہے، یہ جو میں نے طریقہ بتایا. یہ فجر کے پہلے کرنا ہے، فجر کے بعد کرنا ہے، یا کس وقت؟ نہیں، فجر کی نماز پڑھنے کے بعد. ٹھیک ہے، فجر کی نماز پڑھنے کے بعد، کیونکہ جو درود پڑھنا ہے، فرض ہے پہلے اللہ کا، وہ بہت اچھی بات، اول و آخر درود شریف 7 مرتبہ درود شریف، اور پھر اذان کہیں، پھر اقامت کہیں، اور پھر 7 مرتبہ سورہ الفاتحہ پڑھ لیں، اور پھر آخر کی درود شریف پڑھ لیں. پھر اندر 5 دفعہ پھونک لیں، مطلب یہ جو سینے کا ایریا ہے اس پہ پھونکیں. لیکن بچے نے گریبان کھول کے یہاں پر ناک کے پاس لا کے پکڑنا ہے. بس اندر اس کی جو پوزیٹیو لہریں ہیں نا قبلہ بلال بھائی، اس کی جو پوزیٹیو لہریں ہیں نا اللہ کے کلام کی اور اللہ کے اذان کی اور اقامت کی، وہ ساری لہریں انجیکشن کے ذریعے سے انجیکٹ ہو جائیں گی اس دل میں، اور یہ جو دل کی بیماری ہے یہ فوراً دور ہونا شروع ہو جاتی ہے. اور یہ جب خون اس کو جذب کرتا ہے اللہ کے کلام کو تمام باڈی کے حصوں میں، وہ اس کو ڈسٹریبیوشن کرتا ہے، اس اللہ کے کلام کی، اس دوا کی، اس لہروں کی، پوزیٹیو لہروں کی، اس کو پھیلا دیتا ہے. جب پورے جسم میں اللہ کا کلام آپ کے خون کے ذریعے سے پھیل جاتا ہے تو شفا تو اسی رب جلیل نے دینی ہے، اسی رب کریم نے دینی ہے. تو شفا کا آرڈر ہے یہ، اور شفا کا آرڈر یہ ہے کہ آپ نے اپلائی کرنا ہے، ایک اپلیکیشن ڈالنا شروع کریں. میں کہہ رہا ہوں 40 دن کے بعد جا کے ٹیسٹ کرائیں. ٹیسٹ میں آپ دیکھیں گے مرض میں تبدیلی آ جائے گی، مرض کی آپ نے جو پھل بتایا یہ بہی ہے اور ناشپاتی ہے، یہ دو پھل بتایا آپ نے. ہاں جی، بہت شکریہ آغا بھائی، بہت شکریہ آپ کا.